अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि जन्नत किन लोगों का इंतजार करती है। वो ऐसे खुशनसीब कौन हैं जिनका खुद जन्नत इंतजार कर रही होती है। अगर आप जानना चाहते हैं वो कौन कौन लोग हैं तो इस मुकम्मल वीडियो को आप देखिएगा। सुनने के बाद इंशाअल्लाह आपका भी ईमान ताज़ा हो जाएगा। आइएगा एक एक करके मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं कि वो कौन खुशनसीब लोग हैं जिनका जन्नत इंतजार कर रही होती है कि जब भी उनका इंतकाल होगा, 10 साल में, 20 साल में, 50 साल में, 100 साल में, जब भी उनका इंतकाल होगा तो सीधे वो जन्नत में जाएंगे। आइएगा बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। 10 लोग ऐसे हैं, 10 लोगों के बारे में बता रहा हूं कि 10 लोग वो हैं जिनका जन्नत इंतजार करती है। नंबर 1, जो शख्स बावुजू रहता है, जो शख्स बावुजू रहता है, गाली गलौज और बुरे कामों से दूर रहता है, तो ऐसे शख्स का जन्नत इंतजार कर रही होती है। नंबर 2, जो शख्स कसरत से नबी पर दुरूद भेजता है तो ऐसे शख्स का भी जन्नत इंतजार करती है। नंबर 3, जो सच्ची बात करता है, झूठ ना बोलता हो और हक पर फैसला करता हो तो जन्नत ऐसे शख्स का भी इंतजार करती है। लेकिन मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आजकल का माहौल अगर आप देखेंगे ना तो बात बात पे झूठ आपको मिलेगा। आप रास्ते में हैं, आपके पास फोन आ गया कि भाई आप कहाँ हो, तो अभी मान लीजिएगा आप 10 किलोमीटर दूर हैं तो बता रहे हैं, बोले बस 1 किलोमीटर रह गया, आ गया हूं, बस आने वाला हूं, झूठ बोल दिया। या मान लीजिएगा आप बिल्कुल करीब हैं, 8-10 किलोमीटर की दूरी पर हैं और कुछ मसला आपका वैसे ही है और किसी ने फोन किया तो बता रहे नहीं यार अभी तो मैं बहुत दूर हूं, 2-3 घंटे लगेंगे आने में, 50-60 किलोमीटर दूर हूं, जबकि आप पास में ही होते ना। और किसी का फोन आया कि आप घर पे हैं, जबकि आप घर पे बैठे हुए होते हैं, मना कर देते फोन पे, बोले मैं घर नहीं, कोई बाहर आया हुआ हूं। तो ये सब झूठ होता है। तो बताइएगा झूठों पर अल्लाह तबारक व तआला की लानत हुआ करती है, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन। झूठों पर अल्लाह की लानत होती है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, आपको हमें सबको झूठ से बचना है और झूठ ये बहुत बड़ी लानत हुआ करती है। तो जब भी फैसला करने की बात आए तो हक पर फैसला करना। बहुत सारे लोग जब पंचायत करते हैं और 2 लोगों में, 4 लोगों में कोई झगड़ा हो जाता है, लड़ाई हो जाती है, जब फैसला करने की बात आती है तो अपना समझ के कि ये हमारा अपना है ना, उसी के हक में फैसला कर देते हैं कि भाई गलती इनकी नहीं है, आपकी है, जबकि गलती उसी की होती है। सब कुछ उसी का किया धरा होता है, लेकिन उसे बचा दिया जाता है और उसे बिल्कुल यूं समझो ऐसे इंसाफ दे दिया जाता है जैसे इसका कोई गुनाह था ही नहीं, और उसको जेल में डाल दिया जाता है, उसको सजा दे दी जाती है। तो ये फैसला है। तो ऐसे लोग जो गलत फैसले करते हैं उसका अंजाम भी बहुत ही खतरनाक और बहुत ही भयानक होता है। नंबर 4, जो शख्स रात को कम सोता हो और रात को उठकर अल्लाह की इबादत करता हो तो ऐसे शख्स का भी जन्नत इंतजार कर रही होती है। जो रात को कम सो रहा है, इसलिए कम सो रहा है कि मैं जल्दी से सो करके उठूंगा, तहज्जुद की नमाज पढ़ूंगा, नफल नमाजें पढ़ूंगा, दुरूद और तस्बीह वगैरह पढ़ूंगा, और वो उठ करके करता है रोजाना। तो जो लोग रोजाना रात को कम सोते हैं और अल्लाह की इबादत करते हैं, तहज्जुद की नमाजें पढ़ते हैं, तो समझो ऐसे शख्स का भी जन्नत इंतजार करती है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है जो अपनी औलाद से शफकत से पेश आता हो और नबी और अहले बैत की, कुरान की मोहब्बत बच्चों को सिखाता हो तो जन्नत ऐसे शख्स का भी इंतजार करती है। जैसे मान लीजिएगा आपके बच्चे हैं, आपके एक बच्चा है, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, 5 है, जितने भी आपके घर के बच्चे हैं ना, उन्हें सबको बिठाए और बिठाने के बाद उनके सरों पर शफकत का हाथ फेरे, मेरे लाल, मेरे बेटे, मेरी बेटी, इस तरीके से प्यार करें। और प्यार करने के बाद फिर अपने नबी की मोहब्बत उन बच्चों के सीनों में डालें और अहले बैत अतहार, हजरत सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मोहब्बत, इमाम हसन, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की मोहब्बत, इसी हजरत मौलाए कायनात हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की मोहब्बत, सहाबा की मोहब्बत, अल्लाह के वलियों की मोहब्बत, ठीक है, बच्चों को सिखाए।
تو اس لیے کہا ہے کہ جو نبی اور اہل بیت کی اور قرآن کی محبت بچوں کو سکھائے اور بچوں کو سینے میں ڈالے تو ایسا شخص بھی جنت میں جائے گا، اور ایسے شخص کا جنت انتظار کرتی ہے۔ نمبر 6 نمبر پر آتا ہے، جو شخص پیاسے کو پانی پلائے، بھوکے کو کھانا کھلائے، ننگے کو کپڑا پہنائے تو ایسے شخص کا بھی جنت انتظار کرتی ہے۔ بھئی بھوکے کو کھانا کھلانا یہ بہت بڑا ثواب کا کام ہے، ننگے کو کپڑا پہنانا یہ بھی بہت بڑا ثواب کا کام ہے، پیاسے کو پانی پلانا یہ بھی بہت بڑا ثواب کا کام ہے۔ ٹھیک ہے، تو دیکھیے گا ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، قوم بنی اسرائیل میں ایک عورت جو کہ فاحشہ تھی، جو فاحشہ عورت تھی، وہ راستے سے نکلی ہوئی جا رہی تھی تو ایک کتا پیاسا کنویں کے پاس میں کھڑا تھا، پانی کے لیے وہ تڑپ رہا تھا، بے چین ہو رہا تھا کہ مجھے پانی مل جائے۔ تو اس فاحشہ عورت نے کیا کیا، اپنا آنچل نکالا، دوپٹہ وغیرہ جو بھی اس کے پاس تھا اس نے نکالا اور کنویں میں ڈال کے اسے بھگو کے اس میں اس کا پانی جو ہے اس کے کتے کے منہ میں نچوڑ دیا، پیاسے کو پانی پلا دیا۔ تو تاریخ میں آتا ہے کہ اس عورت کی مغفرت فرما دی گئی، اس کی بخشش فرما دی گئی اور اس کو جنت عطا کر دی گئی۔ تو اس لیے کہا ہے کہ جو شخص پیاسے کو پانی پلائے، بھوکے کو کھانا کھلائے، ننگے کو کپڑا پہنائے تو ایسے شخص کا جنت انتظار کرتی ہے۔ نمبر 7 نمبر پر آتا ہے، جو رات کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھتا ہے اور نفل نماز پڑھتا ہے تو تہجد کی نماز پڑھنے والے کا، نفل نمازیں پڑھنے والے کا، اللہ کا ذکر کرنے والے کا جو جنت انتظار کرتی ہے۔ نمبر 8، جو شخص گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر اپنے بچوں کے لیے محنت مزدوری کرتا ہو، جنت اس شخص کا بھی انتظار کرتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ وہ ہوتے ہیں جو روزہ چھوڑ دیتے ہیں، روزہ نہیں رکھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ بیچارے وہ ہوتے ہیں کہ محنت مزدوری بھی کر رہے ہوتے ہیں اور سخت گرمی پڑ رہی ہوتی ہے، حلق خشک ہو جاتا ہے، اپنے بچوں کے لیے وہ کما رہے ہیں، جا کر کے مزدوری کر رہے ہیں، پورا دن دھوپ میں پورا دن محنت کرتے ہوئے گزرتا ہے، پھر بھی وہ روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی کے تعلق سے لکھا ہے کہ جو شخص گرمی کے موسم میں روزہ رکھ کر اپنے بچوں کے لیے محنت مزدوری کر کے کام کر کے کماتا ہو، لاتا ہو تو جنت ایسے شخص کا بھی انتظار کرتی ہے۔ نمبر 9، جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی نیم کے ساتھ پڑھتا ہو، معمول سے پڑھتا ہو اور روزانہ پڑھتا ہو، ہر نماز میں فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کا اگر کسی کا نیم ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ حدیث پاک بھی ہے کہ جو شخص ہر نماز میں فرض نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی پڑھے گا نا، تو جب اس کا انتقال ہوگا تو اس کا ایک قدم دنیا میں ہوگا اور دوسرا قدم جنت میں ہوگا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے۔ اگر آپ ہر فرض نماز کے بعد میں آیت الکرسی نہیں پڑھتے تھے تو پلیز آج سے پڑھنا شروع کر دیجیے گا، انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ کو ضرور ملیں گی۔ نمبر 10 نمبر پر آتا ہے، جو شخص اپنے ماں باپ کی فرما برداری کرتا ہو اور کبھی کسی کا دل نہ دکھاتا ہو تو ایسے شخص کا بھی جنت انتظار کرتی ہے۔ تو جو ان سب کاموں پر عمل کرتے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، نماز تو پڑھتے ہیں لیکن تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں، درود شریف دن بھر پڑھ رہے ہیں، راتوں رات جا کر کے نفل نمازیں پڑھ رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے جنت تو انتظار کرے گی نا۔ یہ سب جنت میں جانے والے کام ہیں، یہ سب جنت میں کام لے جانے والے اعمال ہیں۔ اور کچھ لوگ وہ ہیں جو دن رات جھوٹ بول رہے ہیں، چوری کر رہے ہیں، زنا کر رہے ہیں، گناہ پر گناہ کر رہے ہیں، تو یہ جو کام ہے نا، یہ جو اعمال ہے، یہ جہنم میں لے جانے والے اعمال ہیں۔ تو جو انسان جنت میں جانے والے اعمال کرے گا تو انشاءاللہ اس کا جنت جو ہے انتظار بھی کرے گی، وہ جنت میں جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہ بہت ہی آپ کو اور ہمیں اس پر غور کرنا ہے اور نیک اعمال کرتے رہنا ہے، جس سے کہ آپ اور ہم اللہ پاک سب کو جنت نصیب فرمائے اور اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرمائے اور سرکار کا پڑوس عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔